जस्टिस बाबर सत्तार का आपको पता है कि जिस तरह वो डट के खड़े हैं, जिस तरह वो तोहीन अदालत के नोटिस जारी कर रहे हैं, उनको एक और धमकी हमें खत मौसूल हुआ है उनके डट जाने की वजह से। दुबई लीक्स, ये बड़ी खतरनाक लीक वाला मामला, इसके अंदर वो जो अपने आप को पाक समझते हैं, अपने आप को पाक कहते हैं, बड़ी बड़ी अहम शख्सियत इस लीक्स के अंदर जो है वो आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, जस्टिस बाबर सत्तार का आपको पता है कि जिस तरह वो डट के खड़े हैं, जिस तरह वो तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर रहे हैं, तो उनको एक और धमकी हमें इस खत मौसूल हुआ है उनके डट जाने की वजह से। इस खत में क्या कहा गया है, धमकियां लगाने वाले कौन हैं, एक्सपोज करके रख दिया। और ये इस वक्त बहुत बड़ी बात है। मैं कहता हूँ ये कौम का फ़ख्र है, और जिस तरह जस्टिस बाबर सत्तार डट गए हैं और हक और सच के ऊपर खड़े हो गए हैं और जान की परवाह नहीं कर रहे, किसी प्रेशर के अंदर नहीं आ रहे। इसकी तफसीलात भी अभी कुछ देर में रखते हैं। बड़ी तहलका खेज़ स्टोरी जो है वो आज डेवलप हुई है। आज जो है कोर्ट के अंदर से बड़े धमाके हो रहे हैं। एक तो ये ख़त वाला मामला, आपको पता है इसका ताल्लुक भी अदालत से है, और दूसरी जानिब नाज़रीन आज बाबर सत्तार के रिलेटेड जो उन्होंने नोटिस वगैरह जारी किए और उनकी जो ज़्यादती मालूमात लीक की, उस हवाले से भी समाअत हुई है और वहाँ से भी बड़ा खड़ाक सामने आया। इससे पहले मैंने पिछली वीडियो में जो इमरान खान साहब के हवाले से बड़ा खड़ाक हुआ उसकी तफसीलात भी रखी थी। तो आज कोर्ट से बड़े धमाके हो रहे हैं। ये जस्टिस बाबर सत्तार की जो मालूमात लीक्स की गई और तौहीन अदालत का जो केस है, इस हवाले से भी बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन दुबई लीक्स, ये बड़ी ख़तरनाक लीक्स वाला मामला, इसके अंदर वो जो अपने आप को पाक समझते हैं या अपने आप को पाक कहते हैं, वो बड़ी बड़ी अहम शख्सियत इस लीक्स के अंदर जो है वो आ रही हैं। अब ये नया पेंडोरा बॉक्स जो है वो खुल गया है, इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले दुबई लीक्स के ऊपर बात कर लेते हैं। नाज़रीन, जो दुबई लीक्स हैं, आपको पता है कि फैसल वाडा जो है किन के बंदे हैं, किन के उनकी जो बड़ी पेशगोइयाँ हैं वो सच साबित हुई हैं। क्योंकि आपको पता है जो फैसला साज हैं या जो वो करना चाहते हैं ताकतवर या अहम हल्के, उनके साथ इनकी कुर्बत है और वो इनको बता देते हैं, फिर ये मीडिया के ऊपर बैठ करके वो पेशगोई करते हैं तो वो सच साबित हो जाती है। तो अब नाज़रीन एक बड़ा भुंजाल आने जा रहा है जो दुबई लीक्स वाला मामला है। अब ये बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया। फैसल वाडा की आज एक ट्वीट्स आती है, ये ज़रा सुने वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं ख़बर है कि मखसूस मीडिया ग्रुप्स में फिर कोई प्रोपोगंडा होने को है और किरदार भी आलमी ताकतों से जुड़े वहीं लीक्स वाले खिलाड़ी हैं। ठीक है, अब ज़रा आपने देखना है वो किस तरह अब चीज़ों को जोड़ रहे हैं और किस तरह पहले ही बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया है। वो कहते हैं कि क्या वो कहते हैं इस प्रोपोगंडा की टाइमिंग चेक करें, क्या आज़ाद कश्मीर में होने वाली मनसूबा बंदी और इस खेल के खिलाड़ी एक ही हैं, कंफ्यूज कर रहे हैं। अब वो यहाँ पे कंफ्यूज कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा इस प्रोपोगंडा में मुमकिना तौर पर कई अहम शख्सियात की प्रॉपर्टीज से मुतल्लिक गुमराह कुन तफसीलात बताई जाएंगी, ये जो दुबई लीक्स आ रही हैं। वो कहते हैं जबकि मखसूस तबके को क्लीन चिट देने का फरमाइशी प्रोग्राम बनाया गया है। क्या आने वाली इस मुहिम का टारगेट, अब आपको वो असल बात समझ आएगी कि एक स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई गई है, SIFC। आपको पता है एक प्लेटफॉर्म बनाया गया जो इन्वेस्टर्स आते हैं उनको उनकी सहूलतकारी के लिए, उनकी आसानी के लिए एक बोर्ड बना है जिसमें आर्मी चीफ हैं, वज़ीर आज़म हैं, चारों वज़राए आला हैं। तो इस हवाले से ये जब बनाया गया, आपको पता है गवर्नमेंट तो अभी बनी है, तो वो कहते हैं क्या आने वाली मुहिम का टारगेट जो है वो SIFC और दोस्त ममालिक और पाकिस्तान में आने वाली आलमी सरमायाकारी है। सवाल ये भी है कि इसका हतमी जो हदफ है कौन है, वक्त आने पर सब बताऊंगा। यानी कि अब इसमें बड़ी अहम शख्सियात फंसने जा रही हैं। अब इसके ऊपर समी इब्राहिम साहब ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं कि बड़े बड़े चोर नंगे होने वाले हैं और उनके जो टट्टू बोल रहे हैं कि स्कैंडल आ रहा है ताकि बेईमानी जो डाका है और झूठ को ये कहकर छुपाया जा सके कि हमने तो पहले ही बता दिया कि स्कैंडल आने वाला है, हराम खोरो जल्द बेनकाब होने वाले हो, दुबई लीक्स आ रही हैं। अब ये जो दुबई लीक्स आ रही हैं इसमें इस प्लेटफॉर्म का जिक्र है और ये दुबई लीक्स में बड़ी बड़ी अहम शख्सियात जो हैं वो फंसने जा रही हैं और फैसल वाडा के ज़रिए ऑलरेडी प्लान बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि कहीं ना कहीं ये इन्फॉर्मेशन लीक हो गई। अब उसने रिपोर्ट होना है कि ये दुबई लीक्स हैं क्या। तो अब फैसल वाडा को उन्होंने आगे कर दिया, जी आप बनाए बयानियाँ और ताकि उसको हम समेट सकें, कह सकें जी हमने तो पहले बना दिया था और ये एक प्रोपोगंडा है। नाज़रीन, उसके बाद आगे बढ़ें तो जो जस्टिस बाबर सत्तार को धमकी में इस खत मौसूल हुआ है वो ख़त भी लीक हो गया है
اور جسٹس بابر ستار آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ڈٹ کے کھڑے ہیں، اور اس ڈٹ کے کھڑے ہونے کی اوپر آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے انہوں نے خط لکھے، اور اس کے بعد پھر ان خط لکھنے کے بعد جو انہوں نے سٹینڈ لیا، اور جو آئی بی، ایف آئی اے، پیمرا، ان سب کو آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے توہین عدالت کے نوٹسز جاری کیے، تو جناب اب وہ ایک اور کیس سامنے آ گیا ہے، یہ اب تہلکہ خیز ہے، اور اب یہ کیس کا سامنے آنے کا مطلب یہ ہے کہ جسٹس بابر ستار پھر ڈٹ کے کھڑا، وہ پھر نہیں ڈر رہا، وہ پھر پریشر نہیں لے رہا، انہوں نے پھر خط لکھ دیا۔ اب انہوں نے ایک اور خط لکھ دیا ہے چیف جسٹس عامر فاروق، اور اس خط میں وہ کیا کہتے ہیں، اب وہ میں تفصیلات لکھ دیتا ہوں جو انہوں نے خط لکھا ہے، ان کو جو دھمکیاں لگائی گئی ہیں اس میں ناظرین کرام جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے مداخلت کی نشاندہی کرتے ہوئے چیف جسٹس کو خط میں انکشاف کیا ہے۔ اب بھی چیف جسٹس صاحب کو میرا خیال ہے اس کو لٹکاتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی اور دلیلیں دیتے ہیں، یا اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایکشن نہیں لیتے، تو پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو میرا خیال اب گھر چلے جانا چاہیے۔ ناظرین کرام اب وہ جو انکشاف ہوئے ہیں ذرا سنیے گا۔ آڈیو لیک کیس میں آپ کو پتہ ہے کہ آڈیو لیک کیس میں انہوں نے بڑا سخت اور جس طرح سٹانس لیا اور فیصلہ دیا اور اس کو ٹیک اپ کیا اس کیس کو، تو اب سنیں جو پریشرائز ان کو کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں آڈیو لیک کیس میں مجھے یہ پیغام دیا گیا اور کہ پیچھے ہٹ جاؤ، اور سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے انہوں نے کہا کہ ٹاپ آفیشلز کی طرف سے یہ پیغام ملا، یعنی کہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ کون آتا ہے، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ ہماری سول اور جو دوسری ایجنسیز ہیں جیسے آئی ایس آئی ہے، یہ تمام چیزیں آتی ہیں سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ میں۔ تو انہوں نے کہا کہ ان کے ٹاپ آفیشل کی طرف سے یہ پیغام ملا کہ پیچھے ہٹ جاؤ۔ پیغام میں کہا گیا کہ سرویلنس کے طریقہ کار کی سکروٹنی کرنے سے پیچھے ہٹ جاؤ، میں نے اس طرح کی دھمکی میں اس حربے پر کوئی توجہ نہیں دی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے یہ نہیں سمجھا کہ اس طرح کے پیغامات سے جو ہے وہ انصاف کے عمل کو نقصان پہنچے گا، خطرہ ہے پی ٹی اے سے متعلقہ مقدمات کے بارے میں بدنیتی پر مبنی مہم کا فوکس عدالتی کارروائی کو متاثر کرنے کی ایک دھمکی امیز حربہ معلوم ہوتا ہے۔ یہ ناظرین کرام ان کو ایک خط دیا گیا، اور اس کے بعد آج جسٹس بابر ستار کے ریلیٹڈ ایک جو بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے بھی سن لیں۔ اب یہ تو جسٹس بابر ستار نے تو یہاں کر دیا کہ جناب کون لوگ ہیں، انہوں نے پھر جو ہے وہ سیکرٹس بتا دیے کن لوگوں نے ان کو دھمکایا، اور یہ بڑی بات ہے کہ ایک جج جو ہے وہ ڈر نہیں رہا، ایک جج جو ہے وہ پرواہ نہیں کر رہا، ایک جج جو ہے وہ اس کو نہیں پرواہ کہ میرے ساتھ کیا ہو جائے گا، میرا انجام کیا ہوگا، اور وہ ڈٹ کے حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہے۔ میرا خیال قوم کو بھی ان جیسے ججز کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ناظرین کرام آج سماعت ہوئی ہے جسٹس محسن اختر کیانی کی سربراہی میں، لارجر بینچ نے جس سماعت کی ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس سردار اعجاز خان بینچ کا حصہ ہیں، جس میں آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس بابر ستار نے اپلیکیشن دی تھی کہ جناب وہ جو ان کی ڈاکومنٹس لیک کیے گئے ہیں اس حوالے سے انہوں نے خط لکھا تھا کہ اس خط کو درخواست میں تبدیل کر کے جو ہے وہ توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ تو اس حوالے سے ناظرین کرام آج جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ سن لیں، اور اس حوالے سے میں آپ کو کچھ چیزیں کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جناب آج جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا اب اس کیس کو ایک تو فاسٹ ٹریک پر چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور لمبی تاریخ نہیں دی جائے گی، صرف اگلے ہفتے تک اس کو ملتوی کیے ہے۔ اب ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کو ذاتی حیثیت میں کٹہرے میں لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس معاملے پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے تفصیلی حکم نامہ جاری کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام جتنے بھی ٹاپ کے ادارے ہیں جیسے ہماری ایجنسیز ہیں، یعنی کہ جن لوگوں کا یہ معاملہ چل رہا ہے، آئی بی ہے اور اس کے علاوہ دوسری ایجنسیز ہیں، ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے عدالت کی جانب سے۔ آج یہ جو سماعت ہوئی ہے تو ناظرین کرام یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہیں، دھماکہ خیز جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ اس میں آئی ایس آئی ہے، ایم آئی ہے، ایف آئی اے ہے، اور آئی بی اور پی ٹی اے کا کردار انہوں نے کہا کہ دیکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ ان کے کردار کو ہمیں دیکھنا ہوگا، یہ ان کے سخت ریمارکس تھے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس معاملے کو منطقی انجام تک بھی پہنچائیں گے۔ عدالت نے یہ بھی فیصلہ کیا، اور اس کے بعد یعنی کہ جو اہم ریمارکس اب سنیے گا اس میں انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ جسٹس بابر ستار کی فیملی کی جو ذاتی معلومات حکومتی اداروں کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہو سکتی، تو یہ خطرناک معاملہ ہے۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں
वज़ीर दिफा को नोटिस जारी कर दिया गया, बाकी एजेंसीज़ को नोटिस जारी कर दिए गए। तो ये बड़ा धमाका होने जा रहा है। ये अब जो चीज़ें डामाडोल थी और जिस तरह चीज़ों को प्रेशराइज़ करके चलाया जा रहा था, मेरा ख्याल है जिस तरह जजेस डट गए हैं अब उस तरह नहीं चलाया जाएगा। तो ये नाज़रीन काम आज बड़े धमाके हुए हैं। ये आज की बड़ी जो टॉप स्टोरीज़ हैं या बड़ी डेवलपमेंट्स जो आज हुई हैं वो मैंने आपके सामने रखी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।